बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा आज का लेक्चर 20 जून 2020 जमात नहम उर्दू बरोज़ हफ्ता। गज़ल नंबर 2, शायर का नाम ख्वाजा हैदर अली आतिश। इसकी गज़ल नंबर 2 की हम लोगों ने रीडिंग जो है वो कल की थी। इसके मुश्किल अल्फाज के मायने, शार का मफ़हूम और तशरीह समझी। आज हमने इसके मशक़ी सवालात करने हैं, तो इसके लिए हम अपनी किताब खोल लें। सवाल नंबर 1 देखें, दर्ज सवालात के जवाबात लिखें। तो सवालों के जवाबात जो हैं वो मैंने बोर्ड पे लिखे हैं, तो बाद में करते हैं उनको। सवाल नंबर 2, मंदरजा ज़ैल तराकीब के माना लिखें। वस्फ़े दंदाने यार, महबूब के दांतों की सिफ़ात बयान करना, खूबियाँ बयान करना। फ़िक्रे किश्ते सुखन, शेर बेहतर करने की फ़िक्र। सवाल नंबर 3 है, मतन को मद्देनज़र रखकर कालिम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालिम बे के मुतल्लिक़ा अल्फाज से मिलाएं। इनको देख के आप लोगों ने मैच करना है। सवाल नंबर 4 देखें, दर्ज झैल शेर में मौजूद तशबीह के बारे में अपने उस्ताद से आगाही हासिल करें। अब तशबीह होता है उसके मुतल्लिक़, यानी कि उसकी तशबीह देना, किसी के साथ मिलाना। तो दांतों के साथ उन्होंने मोतियों, जो मोती हैं उनकी तशबीह दी है कि दांत जो हैं मोतियों जैसे खूबसूरत हैं। ठीक है। सवाल नंबर 5 है, एराब की मदद से तलफ़ुज़ वाज़े करें। तो अल्फाज में बोल रही हूँ, साथ साथ एराब लगा लें। वस्फ़, कलम, उम्र, बख्त, किश्ते सखन, बरहमन, ज़नख़दा। सवाल नंबर 6 है, अल्फाज के मानी लिखें और जुमलों में इस्तेमाल करें। तो मायनी हम लिखेंगे, जुमलों में इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो इसके मायनी देखें, वस्फ़ खूबियाँ या खूबी, बख्त मुक़द्दर किस्मत, बरहमन बुत परस्त पंडित, ज़नख़दा ठोड़ी का घड़ा, आतिश आग। सवाल नंबर 7 है, दर्ज अल्फाज के मुत्तज़ाद लिखें। अंधेरा उजाला, जागना सोना, गम खुशी, आग पानी। नंबर 8 है, दर्ज मुरक्कबात के नाम लिखें कि ये कौन सा मुरक्कब है। रुखो ज़ुल्फ़। अब देखें, रुख के बाद वाव आ गया, तो वाव जो है अत्फ़ी की अलामत है, तो ये मुरक्कब अत्फ़ी है। अगर यहाँ वाव और आता तो ये मुरक्कब अत्फ़ी होता। दंदाने यार, तो दंदाने यार नीचे ज़ेर नून के नीचे इजाफ़ी है, तो ये मुरक्कब इजाफ़ी हो गया। किश्ते सुखन, तो इसके नीचे भी ज़ेर है, तो ये भी मुरक्कब इजाफ़ी है। सवाल नंबर 9, गज़ल को गौर से पढ़ें और दर्जा के जवाब दें। नंबर 1 है, इस गज़ल का मतला कौन सा शेर है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि गज़ल के अगर जो पहला शेर है उसका काफ़िया और रदीफ़ एक जैसे हैं तो वो मतला कहलाएगा। अगर काफ़िया और रदीफ़ एक जैसे नहीं हैं तो वो गज़ल का पहला शेर कहलाएगा। तो इस गज़ल का पहला शेर जो है वो मतला है। इस गज़ल का मक्ता कौन सा शेर है, यानी कि मक्ता गज़ल का आखिरी शेर, और आखिरी शेर अगर उसमें शायर ने अपना तखल्लुस बयान किया है तो वो जो है मक्ता है। अगर तखल्लुस बयान नहीं किया तो वो गज़ल का आखिरी शेर कहलाएगा। इस गज़ल के आखिरी शेर में शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया हुआ है, इसलिए जो है ये इसका आखिरी शेर जो है वो मक्ता है। सवाल नंबर 3 है, इस गज़ल की रदीफ़ क्या है। रदीफ़ किया, किया किया जो बार बार लफ्ज़ दोहराया जा रहा है, ये रदीफ़ है। सवाल नंबर 4 है, इस गज़ल में मौजूद कोई से 5 कवाफ़ी की निशानदेही करें। कवाफ़ी काफ़िया जो होता है वो कहा जाता है हम आवाज़ अल्फाज को। खोया, रोया, सोया, गोया, बोया जो है ये सारे काफ़िया हैं। सवाल नंबर 10, 5वें शेर में शायर ने क्या इस्तारा इस्तेमाल किया है। 5वें शेर में शायर ने जो है अपने महबूब को बुत के साथ तशबीह दी है कि जो महबूब है वो एक बुत की तरह है, उसके अंदर कोई एहसासात नहीं है और वो मेरी बात का कोई जवाब नहीं देता और ना ही मुझसे बात करता है। आगे इस्तारा, इस्तारा का मतलब होता है उधार लेना। जैसे हम किसी चीज़ उधार लेते हैं वैसे ही अल्फाज भी उधार लिए जाते हैं। बात में खूबसूरती पैदा करने के लिए अल्फाज का उधार ले लेना,
استعارہ کہلاتا ہے۔ استعارہ کے لغوی معنی ادھار لینا کے ہیں۔ علم بیان کی اصطلاح میں کسی چیز کے معنی رایتاً یا مثال لے کر دوسری چیز کے لیے استعمال کرنا استعارہ کہلاتا ہے۔ ان دونوں کا تشبیہ کا تعلق ضروری ہے۔ استعارے میں پہلی چیز کو مستعارہ جس کے لیے کوئی معنی ادھار لیا جائے، دوسری چیز کو مستعار منہ جس کے معنی ادھار لیا جائے، اور دونوں کے درمیان مشترک صفت کو وجہ جامعہ کہا جاتا ہے۔ استعارے میں مستعارہ کا ذکر نہیں کیا جاتا، اس کی جگہ پر مستعار منہ آتا ہے۔ مستعار منہ اپنے حقیقی معنی نہیں دیتا بلکہ مستعارہ کے معنی دیتا ہے۔ استعارے کی مندرجہ ذیل مثالیں دیکھیں۔ ماں نے کہا میرا چاند سو رہا ہے۔ اب چاند تو سو نہیں سکتا، تو بیٹے کے ساتھ تشبیہ دی ہے تو چاند کو کہ میرا چاند سو رہا ہے، یعنی کہ میرا بیٹا سو رہا ہے۔ اس کی پلکوں پر ستارے چمک رہے ہیں۔ پاکستانی شیروں نے بھارتی گیدڑوں کو بھگا دیا۔ اب بھارتی گیدڑ مراد بھارتی فوجی ہیں، پاکستانی شیر پاکستانی فوجی ہیں۔ تو عرب کا چاند طلوع ہوا تو کفر کے اندھیرے چھٹ گئے۔ عرب کا چاند مراد جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے کہ جب وہ عرب میں پیدا ہوئے تو کفر کے اندھیرے چھٹ گئے۔ پنڈی ایکسپریس نے سارے کھلاڑیوں کے چھکے چھڑا دیے۔ تو یہاں پنڈی ایکسپریس جو ہے شعیب اختر تیز رفتار باؤلر ہے، تو اس سے مراد لیا گیا ہے۔ پہلی مثال میں چاند مستعار منہ ہے اور جو بیٹے کے معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ دوسری مثال میں ستارے کا لفظ آنسوؤں کے لیے آیا ہے۔ تیسری مثال میں پاکستانی شیر سے پاکستانی فوجی اور بھارتی گیدڑ سے بھارت کے فوجی مراد ہیں۔ چوتھی مثال میں عرب کا چاند مستعار منہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مثال لیا گیا ہے۔ آخری مثال میں پنڈی ایکسپریس پاکستان کے تیز رفتار باؤلر شعیب اختر کے لیے مثال ہے۔ استعارے کے استعمال سے بیان میں خوبصورتی اور دلکشی پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے ان الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اب ہم بورڈ کی طرف آتے ہیں۔ مشقی سوالات جو ہیں وہ ہم لوگوں نے دیکھنے ہیں، تو سوال جو ہے وہ میں نے بورڈ پہ نہیں لکھے، تو اس لیے سوال بک سے دیکھیں گے اور جواب جو ہے بورڈ سے۔ سوال نمبر 1 ہے، شاعر نے ہمیشہ کس کے وصف لکھے ہیں؟ شاعر نے ہمیشہ اپنے محبوب کے دانتوں کے وصف لکھے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے، شاعر کی عمر کیسے بسر ہوئی؟ شاعر خود تو ساری عمر جاگتا رہا مگر اس کی قسمت سوتی رہی۔ سوال نمبر 3 ہے، شاعر نے اپنی کشت سخن کے بارے میں کیا کہا ہے؟ شاعر نے کہا ہے کہ اس کی کشت سخن ہمیشہ سرسبز رہی، شاعر نے اس پر کوئی محنت نہیں کی، جیسے کسان فصل تیار کرنے کے لیے ہل چلاتا ہے، بیج بوتا ہے، سخت محنت کرتا ہے، تب فصل تیار ہوتی ہے، مگر شاعر کو ایسے کوئی محنت نہیں کرنا پڑی۔ سوال نمبر 4 ہے، برہمن کو کس بات کی حسرت رہی؟ برہمن کو بتوں سے بات کرنے کی خواہش رہی یا حسرت رہی، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں بولنے کی طاقت نہیں دی۔ سوال نمبر 4 ہے، شاعر کا قلم کیا کام کرتا ہے؟ شاعر کا قلم اپنے محبوب کے دادوں کی تعریف میں موتی پروتا رہتا ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی مشق۔ غزل نمبر 2 ہماری مکمل ہو چکی ہے۔ کل ہم نے اشعار کی تشریح کی اور آج ہم نے مشقی سوالات کیے۔ تو آج کی آپ لوگوں کی ڈائری جو ہے وہ آپ نے سوالوں کے جواب یاد کرنے ہیں، اور جو مشق کتاب سے ہے وہ بھی یاد کرنی ہے، اور اس کے ایکسٹرا MCQs یاد کرنے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے اشعار کی تشریح بھی اچھے طریقے سے تیار کی ہوگی۔ تو غزل نمبر 2 ہماری مکمل ہو گئی ہے۔ تو یہی ہماری آج کی ڈائری تھی۔ اللہ حافظ۔